आज के शो में नैब पर अदम एतमाद, मुतवाज़न एहतसाब इदारे की गूंज। सुप्रीम कोर्ट ने आपके मुतल्लिक क्या कहा? मासूम लोगों कि ये क्या 2-2 लाख और 4-4 लाख की चोरियां पकड़ रहे हो? घरों में घुस जाते हैं और वहां जाके जो है ना वो उनको तंग करते हैं। जानिबदाराना नैब का इल्जाम इदारा नाक़दीन की हिट लिस्ट पर। सिंध के अंदर जो करप्शन है क्यों नहीं पकड़ती नैब? क्यों नहीं नैब? सिंध लूटा गया, सिंध के लोग लूटे गए हैं। कप्तान ने नैब कारकर्दगी पर कड़े सवालात उठा दिए। नैब की साख मुतासिर इदारे का मुस्तकबिल क्या? अस्सलाम वालेकुम। पस पर्दा हकायक सनसनीखेज इंकिशाफात प्रोग्राम बेनकाब में हूँ आपके साथ सैफान खान। इस लम्हे का सब में बड़ा सवाल यही है, पाकिस्तान में जो गूंज रहा है वो करप्शन, एहतसाब का एजेंडा, यमनी एहतसाब, और ऐसा एहतसाब जिसमें सबका क्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी की बात की जाए। लेकिन इस पूरी सूरत हाल में जिस इदारे पर एहतसाब की जिम्मेदारी है उसका नाम है नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो। यानी जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ पनामा का शोर है, सुबह सिंध में करप्शन का शोर, पंजाब में करप्शन का शोर, शेख खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन का शोर, पूरे मुल्क बलूचिस्तान में सेक्रेटरीज पकड़े गए जिनके घरों से रकम बरामद हुई। इस पूरी सूरत हाल में जब मुल्क के अंदर आला तरीन ओहदों पर फाइज लोगों पर करप्शन के इल्जामात हैं, और ये बड़ी अहम बात मैं इसको कह रहा हूं कि चाहे वो अपोजिशन में हो चाहे वो हुकूमत में हो, सब पर तकरीबन यकसा अपोजिशन या हुकूमत हो, हिज़्ब इख्तिलाफ हो, हिज़्ब इक़्तिदार हो, करप्शन के इल्जामात उन पर लगते हैं। लेकिन जिस इदारे का काम तहकीकात करना है वो इदारा खुद तहकीकात की जद में, जिसको तहकीकात करनी है वो तनकीद की जद में है। तनकीद भी ऐसी नहीं, कड़ी तनकीद की जद में है। मैं बात कर रहा हूं नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो की, जिस पर ना सिर्फ वजीर आजम पाकिस्तान कुछ रोज कबल जब उन्होंने कहा था कि हरासा किया जाता है नैब के आईओस की तरफ से, तो उसके साथ साथ हिज़्ब इख्तिलाफ भी खुलकर तनकीद करती है। मैं आपको ये सुनवाता हूं कि इमरान खान साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं और अकाउंटेबिलिटी के हवाले से उन्होंने इस पर कलम उठाया हुआ है, कल भी उन्होंने खान साहब ने तकरीर में नैब को बार बार तनकीद का निशाना बनाया। नैब के चेयरमैन एक इदारा है, उसके चेयरमैन हमारे लिए मोतबर हैं, लेकिन नैब के चेयरमैन पर जो क्रिटिसिज्म रेज करी चेयरमैन इमरान खान पीटीआई ने, वो जरा सुने, बड़ी अहम बातें की हैं। सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने कहा, नैब को बुलाया और कहा कि पाकिस्तान के इदारे काम नहीं कर रहे, तुम क्या गरीब लोगों को सिर्फ पकड़ते हो? अगर नैब सही काम कर रही होती अपना हम नैब का चेयरमैन लगाएंगे। सिंध के अंदर जो करप्शन है क्यों नहीं पकड़ती नैब? क्यों नहीं नैब? सिंध लूटा गया, सिंध के लोग लूटे गए हैं, हर चीज में करप्शन है, क्यों नहीं पकड़ते? जिस दिन एक मजबूत नैब बना के, एक मजबूत एहतसाब बना के, अगर नैब के चेयरमैन में थोड़ी सी भी शर्म हो, रिजाइन करो। नैब के चेयरमैन से रिजाइन होने का मुतालबा किया इमरान खान साहब ने। पनामा करप्शन हो या कोई भी करप्शन हो, जहां पर भी गवर्नेंस का लैप्स हमें नजर आता है, जहां पर भी स्टेट एक्सचेकर को यानी सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाया जाता है, नैब का काम है अकाउंटेबिलिटी करना। क्या नैब अपना काम सही तरीके से कर रहा है या नहीं कर रहा है? इमरान खान साहब की तनकीद कितनी वजह है, क्या जवाज है इस तनकीद का, ये भी सवाल उठाएंगे। सिंध के अंदर जिस लूट मार की बात इमरान खान साहब कर रहे हैं, वो लूट मार कहां हुई, आखिरकार कैसे हुई है, इससे भी पर्दा उठाएंगे। इस ब्रेक के बाद देखते रहिएगा अब तक। सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने कहा, नैब को बुलाया और कहा कि पाकिस्तान के इदारे काम नहीं कर रहे, तुम क्या गरीब लोगों को सिर्फ पकड़ते हो? अगर नैब सही काम कर रही होती, सिंध के अंदर जो करप्शन है क्यों नहीं पकड़ती नैब? क्यों नहीं नैब? सिंध लूटा गया, सिंध के लोग लूटे गए हैं। ये नैब की तरह नहीं है जो मुफ्त करके इन्होंने अपना आदमी नैब का चेयरमैन बनाया है। अगर नैब के चेयरमैन में थोड़ी सी भी शर्म हो, रिजाइन करो। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बेनकाब। इस वक्त सब में बड़ा एजेंडा इस मुल्क में करप्शन है, एहतसाब है,
اور احتساب کرنے والے ادارے خود تنقید کی زد میں ہیں. نہ صرف حزب اختلاف سے بلکہ حزب اقتدار وزیر اعظم پاکستان بھی نیب کو تنقید کا نشانہ کچھ ماہ پہلے بنا چکے ہیں. سندھ کا تذکرہ کیا ہے خان صاحب نے, نیب کے حوالے سے انہوں نے بات کی ہے, نیب سندھ کی بات کی ہے, نیب کی اوورال بات کی ہے. اس ملک کے اندر کرپشن ختم کرنے والے ادارے کیا خود کرپٹ زدہ ہو چکے ہیں, جہاں پر پلی بارگین کی جاتی ہے, جہاں پر دیگر قوانین جن کو سپریم کورٹ بھی تنقید کا نشانہ بناتا ہے. پروگرام میں اس پوری کارکردگی پر بات ہوگی. میرے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر مرکزی رہنما ہیں خرم شیر زمان, یہاں پر موجود ایم پی اے بھی ہیں, سندھ اسمبلی میں ریپرزینٹ بھی کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو. بہت شکریہ فرما آپ نے جوائن کیا. میرے ساتھ جناب میر محمد علی خان صاحب موجود ہیں, آپ سینئر معاشی تجزیہ نگار ہیں, جو فائنینشیل اینگلز ہیں اس کرپشن کے جس سے نقصان ہو رہا ہے اس پر ان سے بات ہوگی. بریگیڈیئر فاروق صاحب سابق ڈی جی انویسٹیگیشن نیب, پروگرام میں میرے ساتھ موجود, تینوں کا بہت شکریہ. خرم زمان صاحب, خان صاحب نے سندھ کی بات کی کرپشن کی اور انہوں نے پورے ملک کی بات ہی کی. انہوں نے کہا ایسا لگ رہا ہے مکمکہ کیا ہوا ہے نیب کے چیئرمین نے, لگے وہ جس طرح کی انہوں نے زبان اور جو تنقید کری ہے اس میں بہت سے پوائنٹس ویلڈ بھی ہیں, لیکن خان صاحب یکدم نیب پہ چیئرمین نے فائر کچھ وہاں سے کرتے آ رہے ہیں, تواتر کے ساتھ کل پھر کیا انہوں نے فائر, وجہ کوئی خاص؟ دیکھیں اصل میں سندھ کے جو حالات ہیں آپ نے دیکھیں گے پورے پاکستان میں سب سے زیادہ برے حالات سندھ کے ہیں. آپ کے سامنے کچھ 2-3 ایگزامپلز بھی ہم رکھ لیتے ہیں, جس میں ایک ایگزامپل آپ کا ڈاکٹر عاصم کا ہے, جن کے اوپر 500 ارب روپے کے جو ہیں کرپشن کے الزامات تھے, اور جو کہ اب یہ کہا جاتا ہے کہ ان کو بیل مل گئی ڈیو ٹو ویک پروسیکیوشن. اس کے علاوہ دیکھ لیں کہ پچھلے دنوں ایک اور آواز اٹھی تھی کہ جو آپ کے فارمر لوکل گورنمنٹ کے جو منسٹر ہیں شرجیل میمن, ان کے اوپر کوئی 5 ارب روپے کے الزامات ہیں ایڈورٹیزمنٹس کے سلسلے میں. اندازاً 600 لوگ ہیں جنہوں نے پلی بارگن لے کر نیب سے جو ہے اپنے عہدوں کے اوپر واپس آ کے بیٹھ گئے ہیں, اور سندھ کے اندر تو آپ کو بے شمار ایسے ملیں گے لوگ. اب سوال یہ ہے سیفان کہ جو لوگ چوری کریں, ڈکیتی کریں, اس ملک کا اس قوم کا پیسہ لوٹیں, اور وہ پیسہ لوٹنے کے بعد ایک اسپیسیفک اماؤنٹ آف کمیشن ٹو نیب دینے کے بعد جو ہے وہ واپس اپنے عہدوں کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں. ابھی ایک نئی جو چیز سامنے آئی ہے, جو میں کچھ دنوں میں آپ کو اس کے آپ ہی کے بے نقاب پروگرام میں بے نقاب کر دیں گے. کچھ 5 لوگ ایسے ہیں جن کے بارے میں سننے میں آ رہا ہے کہ ان کو بھی جو ہے نوازا جا رہا ہے, ان کے اوپر بھی نیب کے کیسز ہیں اور ان کے کیسز کو بھی ختم کیا جا رہا ہے. خان صاحب چوروں کا ذکر کر رہے ہیں, صوبہ سندھ میں لوٹا جا رہا ہے ریسورسز. سر جی آپ مجھے بتائیں ورکس اینڈ سروسز کے اندر کیا ہو رہا ہے, آپ مجھے بتائیں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں کیا ہو رہا ہے, لوکل گورنمنٹ کے اندر کیا ہو رہا ہے, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں سندھ کے اندر کیا ہو رہا ہے. اربوں روپے کی کرپشن ہو رہی ہے سندھ کے اندر, اور ہماری نیب جو ہے وہ خاموش بیٹھی ہے. نظر یہ آتا ہے کہ جو آپ کا نیب کا ادارہ ہے وہ ایک کاروباری ادارہ ہے. نیب کا جو چیئرمین ہے وہ بیٹھ کے کاروبار کر رہا ہے, ایک کمیشن کا نظام بنا ہوا ہے کہ اتنا % کمیشن دو, پیسہ واپس کرو, باقی حصہ اپنا لو, صاف ستھرے اور واپس آ کے سندھ کے اندر اپنی نوکریاں سنبھالو اور پھر سے لوٹ مار شروع کر دو. اور مزے کی بات کو جو آپ کا موجودہ چیف منسٹر ہے اس نے اپنی آنکھوں کے اوپر پردہ ڈالا ہوا ہے. ہم بول بول کے تھک گئے, سندھ اسمبلی میں نے ایک سوال اور ڈالا ہوا ہے, سوال ڈالا ہوا ہے چیف منسٹر صاحب سے پوچھا ہے کہ جن لوگوں نے پلی بارگن لی ہے, جن کے بارے میں یہ چیز پروفڈ ہے کہ انہوں نے کرپشن کی ہے, انہوں نے ملک کا پیسہ لوٹا ہے, وہ لوگ اداروں کے اندر واپس آ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ ان کی سرپرستی کر رہے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں گے جو عمران خان صاحب نے بات کی ہے کہ نیب کا جو چیئرمین ہے جس کی ڈیمانڈ کی ہے کہ وہ جو ہے ریزائن کرے, تو ریزگنیشن کو غلط تو نہیں ہے. مطلب یہ کہ یہ صوبہ جو ہے, یہ ملک جو ہے وہ بنا ہے لوٹ مار کے لیے. صرف لوگ ہسپتالوں میں مر رہے ہیں, دوائیاں نہیں ہیں. یہاں پہ جو لوکل گورنمنٹ منسٹری وہ عوام کو آج تک صاف پانی میسر کرنے میں کام وہ ابھی تک وہ پوری نہیں ہوئی ہے. لوگ یہاں پہ جو ہے نا ورکس اینڈ سروسز کے اندر دیکھ لیں کیا حالات ہیں. ایجوکیشن میں آپ کا پورا صوبہ جاہل ہو گیا ہے. عوام کے پاس سندھ کے اندر آپ جائیں تو ڈسٹرکٹس کے اندر سکولز نہیں ہیں, گوشت سکولز ہیں, گوشت ملازمین ہیں, اور آپ کا جو چیف منسٹر ہے وہ ان کی سرپرست. اپوزیشن آپ پاکستان تحریک آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نیب نے سندھ کے اندر یا پورے پاکستان میں ہی, آپ کی پارٹی نے تو موقف دے دیا, آپ تو مطالبہ کر رہے ہیں مستعفی ہونے کا چیئرمین نیب کا, کوئی کام نہیں ہوا ہے خرم زمان صاحب, یہ اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے بالکل ایسی بیٹھے ہوئے ہیں. قوم کی دولت ہے نا. دیکھیں دو چیزیں ہیں, ایک چیز یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے بھی پچھلے دنوں یہ کہا ہے کہ میرے خیال سے جہاں تک میرے سننے میں آیا ہے کہ سپریم کورٹ نے اس وقت بالکل بین لگا دی ہے پلی بارگن کے اوپر. بالکل انہوں نے والنٹری ریٹرن کا جو قانون ہے رضاکارانہ واپسی کا, اس کو انہوں نے بالکل سلب کر دیا. وہ جو دنیا میں لوگ سیفان ہنستے ہیں اس ملک کے قانون کے اوپر کہ چوری کرو, ایک سرٹن پرسنٹیج دو اور چلتے بنو اور اداروں کے اندر واپس آؤ اور پھر لوٹ مار شروع کرو, اور آپ کا سٹنگ چیف منسٹر اس کی سرپرستی کرے گا, اس کو شاباشی دے گا اور اس کو اداروں میں واپس بٹھائے گا. کیا سی ایم کا کام نہیں ہے کہ سی ایم ان لوگوں سے سوال کرے, ان کو ڈپارٹمنٹ سے ہٹائے, اچھے لوگوں کو لے کر آئے. ابھی جو نوکریوں کا بٹوارا چل رہا ہے
اس لیے تو تحریک انصاف شور کرتی ہے کہ کن لوگوں کو ہم نوکریاں دے رہے ہیں. پھر بٹوارا ہو رہا ہے. سابق ڈی جی انویسٹیگیشن نیب فاروق حمید صاحب بھی میرے ساتھ ہے. فاروق حمید صاحب, بریگیڈیئر صاحب آپ کی طرف آتے ہوئے, سر یہ نیب پر جو خان صاحب کے پوائنٹس ہیں اس میں ایک تو وہ سندھ کی کرپشن کی بات کر رہے ہیں, پنجاب کو بھی ریز کر رہے ہیں. آپ کیونکہ خود انویسٹیگیشن کے ڈی جی رہے ہیں, فاروق حمید صاحب کیا واقعی میں نیب نے ہلکا ہاتھ رکھا ہے کچھ معاملات پر, پنجاب میں, سندھ میں, پورے ملک کے اندر جہاں انہیں سختی سے نمٹنا چاہیے تھا ان معاملات پر ہلکا ہاتھ رکھا ہے؟ فاروق حمید صاحب, از دس ٹرو؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں کلیریفائی کر دوں, میں ڈی جی نیب کبھی نہیں تھا پنجاب میں, میں ڈائریکٹر نیب تھا. تو انویسٹیگیشن کے ساتھ جی انویسٹیگیشن اویئرنیس اینڈ پریونشن میڈیا کے ساتھ. لیکن دیکھیں یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ایسا یہ بتایا جا رہا ہے جناب جس طرح پنجاب جو ہے وہ پاکستان کا جو سب سے بڑا صوبہ ہے وہ کرپشن فری پروونس ہے. حالانکہ ایسی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ نیب پنجاب نے ڈیلیبریٹلی ان جو پنجاب میں جو سینئر افسر ہیں یا کچھ پولیٹیشین ہیں ان پہ ہاتھ نہیں ڈالا فار ویری آبویس ریزن. بات بڑی کلیئر ہے, جب چیئرمین نیب ان کا اپنا آدمی ہے, ان کا اپنا بلو آئیڈ ہے, آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جناب وہ کارروائی کریں گے اپنا پرائم منسٹر کی فیملی کے لوگ ہو گئے یا شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ کے کچھ لوگ ہو گئے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اور یہی تو وجہ ہے ہم کہتے ہیں کس کا مکمکہ ہے فاروق حمید صاحب؟ جی کس کا مکمکہ ہے بریگیڈیئر صاحب؟ کس نے, آپ پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کے مکمکے کی بات کر رہے ہیں, چیئرمین نیب آپ کہہ رہے ہیں مکمکہ سے آئے ہوئے؟ نہیں دیکھیں جو نیب ہے وہ ویسے تو کہا جاتا ہے کہ جی نیب از سپوز ٹو بی انڈیپینڈنٹ, پر وہ تو جنرل مشرف کے دور میں بھی نیب اس طرح انڈیپینڈنٹ نہیں تھا, کیونکہ جو ہائی پروفائل کیسز ہوتے تو اس میں گورنمنٹ جو ہے وہ اپنا اصل اصول استعمال کرتی تھی, جو ہمیشہ ہم کہتے آ رہے ہیں کہ بھائی یہ بات غلط ہے, نیب کو ٹوٹلی انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے وداؤٹ اینی پولیٹیکل انٹرفیئرنس. اب ظاہری بات ہے, یہ آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ کے اوپر جو 2 ابھی انکوائریز پینڈنگ ہیں ان کے خلاف وہ اپنا وہ ریون والا کیس ہے, ایف آئی اے کی ریکروٹمنٹ والا کیس ہے. عمران خان صاحب تو بریگیڈیئر صاحب وہ تو سندھ کی کرپشن کی بات بھی کر رہے ہیں, وہ تو کہہ رہے ہیں سندھ کے اندر لوٹ مار ہے, نیب نے کیا کیا, وہ سوال اٹھا رہے ہیں بریگیڈیئر صاحب. نہیں دیکھیں جی, میں نے سندھ میں بھی جو کارروائیاں دیکھی ہیں, آپ سمجھتے ہیں بڑے چھاپے, گرفتاریاں, اور یہ بڑے ہم نے دیکھے یہاں پہ, یہ اس کا کوئی نتیجہ نکلا؟ آپ نے دیکھا کچھ کرپشن کم ہوئی, کوئی منطقی انجام تک پہنچا, کوئی کیس ڈاکٹر عاصم, بڑے بڑے لوگ پکڑے گئے تھے, تو کیا ہوا کیا ان کیسز کا؟ نیب نے کس طرح پروسیکیوشن کری, کیا انویسٹیگیشن کری؟ یہی تو ہم کہہ رہے ہیں. دیکھیں وہاں پہ بھی بے شک وہ نیشنل ایکشن پلان کا پریشر تھا, رینجرز کا پریشر تھا, وغیرہ اداروں کا پریشر تھا, انہوں نے بڑے بڑے کچھ لوگوں کو پکڑا جس پہ ڈاکٹر عاصم لیڈ میں تھے, ٹھیک ہے نا جی, لیکن اور نیب کے خلاف کیسز بھی کچھ اور لوگ. لیکن آپ دیکھیں کہ اوور آل ایک مکمکہ تو ہے نا, ایک انڈرسٹینڈنگ ہے بٹوین دی پیپلز پارٹی سندھ اینڈ پی ایم ایل این کہ جناب اب مزید ہمارے لوگوں کو نہیں پکڑنا. وہ منور تالپور صاحب جو ہے ان کا کیس کا کیا بنا؟ وہ اپنا یہ فریال تالپور صاحبہ کا جو سندھ ہائی کورٹ نے بھی کہہ دیا کہ جناب اتنے پتنی 12 ارب یا 90 ارب تو سارا پیسہ غائب ہو گیا, یہ لڑکانہ ڈیولپمنٹ کا جو تھا, تو نیب وہاں پہ بھی ہاتھ نہیں ڈال رہی ہے. اور یہ آپ کی بات صحیح ہے کہ کیسز منطقی انجام تک نہیں پہنچ رہے, کیسز کو لٹکایا جا رہا ہے ڈیلیبریٹلی تاکہ کچھ عرصے کے بعد یہ کہا جائے کہ جناب یہ تو لیک آف ایویڈنس تھا اور جناب اتنا ہی نکلا, اور یہ تمام جو ایفرٹ تھا اس کے اوپر ملٹیپلائی بائی 0 ہو جائے. اور آپ بریگیڈیئر صاحب ساتھ ہی رہے, میر محمد علی خان صاحب انویسٹیگیشن کے لحاظ سے آپ کو کیا لگتا ہے جب کوئی کیس آتا ہے نیب میں, خان صاحب جو تنقید کر رہے ہیں اور جو عام آدمی بھی تنقید کر رہا ہے وہ یہی کہتا ہے جی انویسٹیگیشن جب شروع ہوتی ہے تو بڑے بڑے الزامات سنتے ہیں, پھر اس انویسٹیگیشن کا جو فیز جس طرح بڑھتا ہے آگے آگے, اس میں ان الزامات کو ثابت کرنا میر صاحب بڑا مشکل ہو جاتا ہے. وہ لگتا ہے کہ بات اخباروں تک, ٹی وی چینل کی ٹکرز تک رہتی ہے, ثابت ہونا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. یہ بات کتنی حقیقت ہے میر محمد علی خان صاحب؟ دیکھیں, سب میں پہلے تو ایک چھوٹی سی بات سے شروع کروں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کسی سے مخاطب ہو کر کہ تم سے پہلے کی امتیں اس لیے غرق ہوئیں کہ امیر کے لیے اگر وہ جرم کرے تو کوئی دوسرا رول تھا اور غریب کے لیے دوسرا رول تھا. اس وقت ہم پرابلمز کو ڈسکس کر رہے ہیں, سلوشنز کی بات نہیں کر رہے. سب میں پہلے نیب کے چیئرمین کے ریزائن کرنے سے کچھ نہیں ہوگا, گھوڑا تبدیل ہو جائے گا, گاڑی وہی رہے گی. آپ سسٹمز کو جب تک نہیں چینج کریں گے, اگلا جو نیب کا چیئرمین آئے گا, دیکھیے سب میں پہلے کنسنسس سے چیئرمین کیوں آئے؟ جی کنسنسس اپوزیشن اور گورنمنٹ کی لیں گے, اور اس آدمی کو دونوں کے خلاف کارروائی کرنی ہے اگر, تو ان کی کنسنسس سے آئے گا تو ہمیشہ ان کا آدمی آئے گا. سپریم کورٹ کیوں نہیں اپوائنٹ کرتی
नैब के चेयरमैन को, वोटिंग के जरिए नैब के चेयरमैन क्यों नहीं आते? पहले जर्नल आया करते थे, अब ब्यूरोक्रेट्स आ जाते हैं, अगली दफा कोई और आ जाएंगे। जब तक सिस्टम नहीं चेंज किया जाएगा, अगर आपकी गाड़ी में फॉल्ट है और आप ड्राइवर को बार बार चेंज किए जा रहे हैं, तो ये आपकी नादानी है। अगर आप ये समझें कि गाड़ी में टायर के बगैर नया ड्राइवर आके चला देगा, मैं ये कहूंगा कि पहले गाड़ी को सही करें, उसके बाद ड्राइवर कोई भी हो उसको चला सकेगा। नैब का चेयरमैन चेंज करना शायद ये एक सियासी डिमांड हो, सही, मगर मी एज एन इन्वेस्टमेंट बैंकर, इकोनॉमिस्ट, मैं ये कहूंगा कि देखिए, जब तक सिस्टम्स नहीं सही किए जाएंगे, सब में पहले तो देखिए दुनिया में फॉर एग्जांपल चंद सिटीज में अमेरिका में ट्रैफिक के जो कॉप्स होते हैं उनको 20% कमीशन मिलता है अगर वो टिकट्स दे गाड़ी वालों को। तो उन शहरों में बेइंतहा जुराइम नजर आते हैं ट्रैफिक के। इसी तरह अगर आप नैब को भी, जो कि मेरे ख्याल में 20% इनका लीगल पेबैक है, जो कि लीगल नहीं है, लीगल है फॉर द अमाउंट रिकवर्ड, इफ आई एम करेक्ट। देखिए, ये तो नहीं होना चाहिए। सब में पहले तनख्वाहें बढ़ानी चाहिए। सिस्टम्स को आप उनको पहले खुला हाथ तो दें। आप ना ही खुला हाथ दे रहे हैं, ना आप रोले अटका रहे हैं इन्वेस्टिगेशन के अंदर। आपके ख्याल में कि नैब में जो है वो हर कोई बेईमान आदमी है? मैं ये मानने से इनकार करता हूं। हमारे हर इदारे में ईमानदार लोग भी हैं और बेहतरे हैं, मगर उनके हाथों के ऊपर आप हथकड़ी लगा दें और फिर कहें कि जी ये चीज उठा के दिखाए, तो वो कैसे उठाएगा? हम सिस्टम्स को चेंज करने की बात नहीं करते, हम पॉलिटिकल माइलेज की बात करते हैं। आई हैव नो लव लॉस्ट फॉर एनी पॉलिटिकल पार्टी, मगर देखिए, इमरान खान साहब अगर कह रहे हैं कि रिजाइन करें, उनको यह कहना चाहिए कि सिस्टम्स चेंज करें, नैब के इन्वेस्टिगेशन के सिस्टम्स चेंज करें। ठीक है। अच्छा, ये आपके पॉइंट सही है बिल्कुल रिफॉर्म के हवाले से, लेकिन खुर्रम जमान साहब, आपने कुछ करप्शन के केसेस हाईलाइट किए हैं यहाँ बैठ के। आप वर्क्स एंड सर्विसेज की बात कर रहे हैं, महकमा इत्तलात की मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की बात कर रहे हैं। नैब क्योंकि ये कहता है जी कि आप कंप्लेन लिखें नैब को रिटर्न, आप अपोजिशन में इस वक्त हैं, लीडर हैं, आप पार्लियामेंट में एडजॉर्नमेंट मोशन भी डाल सकते हैं सेंट्रल असेंबली में, लेकिन आपने इस जो करप्शन और बदनवानी की निशानदेही नैब को की है खुर्रम जमान साहब अब तक, जो आप ये तमाम बातें बता रहे हैं? एज ए पार्लियामेंटेरियन मेरी जो जिम्मेदारी है ऐवान के अंदर आवाज़ उठाना और जो इक्तदार में लोग बैठे हुए हैं उन तक ये मैसेज पहुंचाना कि आपके कौन कौन से डिपार्टमेंट्स हैं जहां पे करप्शन हो रही है। देखिए, जाहिर है अगर हॉस्पिटल्स के अंदर दवाइयाँ मौजूद नहीं हैं, अगर स्कूलों के अंदर टीचर्स मौजूद नहीं हैं, अगर स्कूलों में फर्नीचर मौजूद नहीं है या रोड टूटे फूटे हैं, देखिए हर साल आपका एक बजट तो अप्रूव हो रहा है, पैसा तो आपका अरबों रुपए जा रहा है। आप अंदाज़ा लगाएं कि मैं आपको एक स्टेटमेंट याद दिला देता हूं जो आपके फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर ने, जुल्फिकार मिर्जा ने कहा था आपके मौजूदा चीफ मिनिस्टर के बारे में कि सालाना जो है वो 80 या 40 अरब रुपए मेरे ख्याल से कुछ बताया था इस दरमियान के 14% जो आपका एनुअल बजट है वो मुराद अली शाह साहब जो है वो जरदारी साहब को भिजवाते हैं। आपका फॉर्मर जुल्फिकार मिर्जा की स्टेटमेंट थी। अब आपके जो अपने लोग हैं वो इस तरह की स्टेटमेंट्स देते हैं। तो देखिए, अगर इदारों की तबाही आपको नजर आए और आपको नजर आए कि आपका आवाम का जो हाल है वो बुरा हाल है, लोगों के पास बेसिक नेसेसिटीज नहीं मिल रही है, तो इसका मतलब यह है कि करप्शन हो रही है। कोई एक केस बहसत अपोजिशन लीडर्स इन असेंबली, आपने कोई एक केस देखा, अपोजिशन लीडर तो नहीं लेकिन पीटीआई को रिप्रेजेंट करते हुए कोई एक केस आपने देखा है ऐसा जो आप समझते हैं करप्शन का, जिसको नैब ने मंतकी अंजाम तक पहुंचाया, ताकि आपकी जो तनकीद है आपकी पार्टी की तरफ से उसका कोई जवाब में ढूंढना? देखिए, मंतकी अंजाम तक तो नैब किसी केस को पहुंचा ही नहीं सकती है, क्योंकि उसका जो तरीकाकार है वो तरीकाकार ही गलत है। जो तरीकाकार कमीशन बेस्ड है, जैसे कि वॉलंटरीली रिटर्न के बारे में अगर आप बात कर लें तो वॉलंटरीली रिटर्न के अंदर तो ये होता है अगर एक शख्स पकड़ा जाता है और ये चीज प्रूव हो जाती है कि उसने करप्शन की और उसको समझ में आ जाता है कि वो बच नहीं सकता, तो नैब उसको रास्ता दिखाता है कि ये सामने वाला चोर दरवाजा है, इस दरवाजे से निकलने का तरीका है कि वीआर के थ्रू, वॉलंटरीली रिटर्न के थ्रू आप पैसा रिटर्न करें और जाके अपने इदारे के अंदर वापस बैठ जाए और वापस शुरू कर दें। तो देखें, हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जिनको हमने बिल्कुल उसकी जड़ से ठीक करना है। जिस तरीके से प्रोसिक्यूशन हमारी बहुत ज्यादा वीक है, उसके अंदर अमेंडमेंट्स करनी है। जब तक हम चोर दरवाजा बंद नहीं करेंगे, जब तक हम जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती हुई आई इलेक्शन की रिगिंग के बारे में, लेकिन मीर मोहम्मद अली खान साहब ने जो बात की, फारूक हमीद साहब, कानून में अगर कोई मसला है फारूक हमीद साहब, तो उसका हल ये है कि पार्लियामेंट के अंदर ये पार्टीज है, पीटीआई
خان صاحب جس طرح تقریر میں کہہ رہے ہیں کہ نیب کے چیئرمین کو ریزائن کر دینا چاہیے, نیب نے صحیح کام نہیں کیا, پی ایم ایل این پرائم منسٹر نواز شریف کہہ رہے ہیں نیب ہراساں کرتی ہے لوگوں کو, تو فاروق حمید صاحب نیب کے قانون کو کیوں نہیں درست کیا جاتا, یا نیب کے ادارے کو درست کیوں نہیں کیا جاتا, یہ تحلیل کر دیا جائے اگر اچھا نہیں لگتا کسی کو, یہ کس کا انتظار ہے آخر کار, ریفارم کیوں نہیں لائے جا رہے اس میں؟ دیکھیں سفیان صاحب, اگر آپ تھوڑا پرانے اخبارات نکال کے دیکھیں, 2008 میں جب پیپلز پارٹی اپنی یہ جنرل مشرف کے دور کے بعد پاور میں آئی تھی, تو اگر آپ کو یاد ہے کہ وہ کیا کہا تھا انہوں نے اپنا, گیلانی صاحب نے اپنی پہلی اسپیچ پارلیمنٹ میں کہ ہم نیب کے ادارے کو بند کریں گے, ایک نیا انڈیپینڈنٹ کمیشن لے کے آئیں گے جو بالکل انڈیپینڈنٹ ہوگا, غیر جانبدار ہوگا, وغیرہ وغیرہ. اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی نے پتہ نہیں کتنی درجنوں میٹنگز کی, ایک ڈرافٹ آرڈیننس بنا ایک انڈیپینڈنٹ کمیشن کا, لیکن کیونکہ ان کا آپس میں مکمکا تھا, انہوں نے کہا بھائی یہ سارے ہمارے کیسز ہیں, ہم اپنے دور میں اپنے کیسز ختم کریں, کیونکہ اور آپ پی ایم ایل این جب آپ کا وقت آئے اپنے کیسز ختم کریں. تو یہ ہوا ساری گڑبڑ, یہ انہوں نے بائی جان کے نیب میں جو قانون میں ریفارم آنے چاہیے تھے, میں مانتا ہوں والنٹری ریٹرن جو ہے, یہ جو بات ہے اور پلی بارگین ہے, یہ دو بڑے کنٹروورشل. بریگیڈیئر صاحب میں ایک سوال معذرت کے ساتھ آپ کے سامنے رکھتے ہوئے, آپ جو کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا میرے کیسز ختم کرو, انہوں نے کہا میرے کیسز ختم کرو, یہ جو کمٹمنٹ ہوئی ہے یہ کیونکہ خان صاحب بھی مکمکا کی طرف نشاندہی کر رہے ہیں, آپ تو واضح طور پر کہہ رہے ہیں نیب میں آپ خود رہ چکے ہیں, آپ نے دیکھا ہے, سنا ہے, یا کہیں سے سنی سنائی ہے, یا آپ نے خود دیکھا سر یہ سب کچھ ہوا ہے, یہ انہوں نے کوئی مکمکا کیا ہے کہ پنجاب کے کیسے ختم کرو, میسج ختم کرو؟ سفیان صاحب یہ چارٹر آف ڈیموکریسی واز اے چارٹر آف ہپوکریسی, یہ ایک مکمکا تھا. اور آپ دیکھیں, آپ جتنے کیسز کلوز ہوئے ہیں پیپلز پارٹی کے دور میں, انکلوڈنگ جو ڈبل شاہ ٹرپل شاہ ہیں, کیا نام ہے, خورشید شاہ صاحب, صحیح نام دیا عمران خان نے ان کو, ان کے آپ کیسز نکالے, نیٹ پہ آپ کو مل جائے گا کہ کیسے انہوں نے اپنے کیسز جو ہے. سر میں I have to take a break over here, میں اس بریک کے بعد آتا ہوں. لوگ ملے ہوئے ہیں. اوکے سر, آپ جو کہہ رہے ہیں آپ کا پوائنٹ ہے, I have to take a break over here, بریک کے بعد, کیونکہ جو سپریم کورٹ میں جواب پاناما کیس میں داخل ہوا ہے, اس کے علاوہ دیگر حوالے سے بات احتساب کی ہے, بات بدعنوانی کی ہے. کیا نیب کے اوپر جو الزام لگ رہے ہیں, جو عمران خان صاحب لگا رہے ہیں, پرائم منسٹر آف پاکستان لگا رہے ہیں, کتنے درست ہیں, نیب کو ٹھیک ہونے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ سپریم کورٹ وی آر کا معاملہ ختم کر چکا ہے. آفٹر دس ویری شارٹ بریک کچھ اور اہم انکشافات دیکھتے رہے گا. اب تک سپریم کورٹ نے آپ کے متعلق کیا کہا, معصوم لوگوں کہ کیا 2-2 لاکھ اور 4-4 لاکھ کی چوریاں پکڑائے ہو, گھروں میں گھس جاتے ہیں اور وہاں جا کے جو ہے نا وہ ان کو تنگ کرتے ہیں, نہیں دیکھتے کہ یہ کیس جو ہے وہ ملینز کے حساب سے پیسوں سے دیا کر کے آتا ہے, اس کو ڈپارٹمنٹ اگر نہ پوچھے تو پھر اس سے زیادہ اور ظلم کے بعد کیا ہو. والنٹری ریٹرن کا ابھی تک میری نالج نہیں کہ کوئی ایکشن ہوا ہے. سرکاری افسروں کو جو فیصلہ کرنے سے پہلے ڈرتے ہیں, ان کو بھی اپنا ڈراتے اور ان کو بھی خوفزدہ کرتے ہیں. یہ بات ٹھیک نہیں ہے. 15 سال 16 سال ہو جاتے ہیں, لوگوں پر الزام لگا دیتے ہیں, پھر نہ اس کی تفتیش کرنے کے قابل ہوتے ہیں, نہ عدالت میں مقدمہ لے جانے کے قابل ہوتے ہیں, اور وہ شخص بیچارہ جس پر الزام لگتا ہے وہ اپنی صفائیاں پیش کرتا رہتا ہے. ورنہ پھر حکومت جو ہے وہ اس سلسلے میں ضروری کارروائی کرپشن ہے وہ کر سکتی ہے, تو ملک تو تباہ ہو گیا نا. جب نیب میں کرپشن ہے تو ملک تو تباہ ہو گیا, عمران خان صاحب نے کہا. اس کے علاوہ وزیر اعظم کا بھی آپ نے بیان سنا اسی اسٹیٹمنٹ میں, کہ وہ کہتے ہیں کہ ہراساں کیا جاتا ہے سرکاری افسران کو. ہمارا سوال یہ ہے کہ بدعنوانی کی لہر اور احتساب کی جس کا علم بلند کیا ہے تمام جماعتوں نے, اور ہر کوئی کہتی ہے کہ ہم چاہتے ہیں احتساب ہو, کرپشن کا خاتمہ ہو, وہ کون سا ادارہ کرے گا؟ عدالتوں کی بات کریں, ان کے زیر تنقید نیب. پارلیمان کی بات کریں, وہ چاہے حزب اختلاف ہو, حزب اقتدار ہو, ان کے زیر تنقید نیب. میڈیا میں اس کے علاوہ دیگر فورمز پر وی آر کے قانون کو لے کر آخرکار تنقید کا نشانہ بنایا گیا. اس تنقید میں کتنا دم ہے, یہ پروگرام میں جاننے کی کوشش کر رہے ہیں. میر محمد علی خان صاحب, آپ کا انٹرنیشنل ایکسپوجر بھی رہا ہے. میر صاحب یہ مجھے بتائیں کہ باہر کے ممالک میں احتساب کے حوالے سے, اور جس طرح ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ اپوزیشن اور حکومت مل کر ایک چیئرمین بنا دیتی ہے, یہ کہیں آپ نے عالمی سطح پر مثال دیکھی ہے میر محمد علی خان صاحب؟ یہ پاکستان میں یہ اپنے آپ میں ایک ایگزامپل ہے. دیکھیے, دنیا کی سیکنڈ بگیسٹ ڈیموکریسی لے لیں فار ایگزامپل, ہم سب ویسٹ کی طرف دیکھتے رہتے ہیں. اگر امریکہ کو دیکھیں تو CIA کا چیف بھی ہو یا FBI کا چیف بھی ہو, اس کو ریکمینڈ کیا جاتا ہے, مگر ایک کمیٹی
कांग्रेस की और फिर सेनेट की उसको हियरिंग के बाद रैटिफाई करती है। हम जमहूरियत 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 के नारे तो दिनों रात लगा रहे होते हैं, मगर हम अमल चाहते हैं कि वो गैर जमहूरी तरीके से हो। देखिए, जमहूरियत में अगर आपको इदारे सही करने हैं तो वो पार्लियामेंट के जरिए सही होंगे। चले, एक तरफ खाई है, दूसरी तरफ समंदर है कि पार्लियामेंट में जिसकी मेजॉरिटी होगी जाहिर है उसकी चलेगी, मगर कम से कम एक मोशन तो टेबल किया जाए, कुछ रिकमेंडेशंस तो दिए जाएं ऑपोजिशन की तरफ से। सिर्फ ये कहना कि जी आप नैब के चेयरमैन को बदल दें, नैब के चेयरमैन को बदलने से क्या होगा? जब नैब के इख्तियारात और सिस्टम पूरे नैब के उसी तरह रहेंगे तो जो नया आएगा उसको आप 6 महीने के बाद उसको तनकीद करते रहेंगे। यही अलमिया 70 साल से पाकिस्तान में चला आ रहा है। हम क्विक फिक्सेस के बारे में जाते हैं कि जी जल्द से जल्द एक विंडो ड्रेसिंग की तरह हमें चीज फिक्स कर दी जाए, इससे कोई इलाज नहीं होगा। हमें सिस्टम्स बदलने पड़ेंगे। मैं चाहता हूं कि इमरान खान साहब अगर ये कह रहे हैं कि नैब का चेयरमैन रिजाइन करे, उससे बेहतर उनका डिमांड ये होगा कि नैब के सिस्टम्स को चेंज किया जाए। और दूसरी चीज, जो नीचे से उभरता हुआ आया है नैब में, उसको आप चेयरमैन बनाएं। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट पे इस वक्त पाकिस्तान का हर इंसान मेरे ख्याल में किसी हद तक, बल्कि हद से ज्यादा यकीन करता है, एतमाद करता है। तो हम जब सुप्रीम कोर्ट पे एतमाद करते हैं तो एक सुप्रीम कोर्ट का जज नैब को अपने अंडर क्यों नहीं ले लेता? चीफ जस्टिस एक जज को नॉमिनेट करें जो सुप्रीम कोर्ट को चलाए। हम हल की बात कर रहे हैं। रोज रात को हम टीवी पे आते हैं, पॉलिटिकल माइलेज लेते हैं, अपने कारकुनान को राइल्ड अप कर देते हैं, उनकी एक्सपेक्टेशंस बढ़ा देते हैं, उनसे वादे करते हैं और धन करके कुछ नहीं होता। फिर देखिए, मैं पॉलिटिकल नहीं हूं, मैं फाइनेंशियल आदमी हूं, तो मैं आपको वो तजवीज दूंगा जिससे मुल्क में बेहतरी आए। ठीक है, वजह बिल्कुल बात है। ब्रिगेडियर साहब, पंजाब के अंदर इंपॉर्टेंट तरीन केसेस जो थे जिनको नैब ने टेकअप किया था, कुछ का केसेस का ताल्लुक डीएचए से भी था, कुछ सरकारी मशीनरी हुकूमती वुज़रा के खिलाफ थे। ब्रिगेडियर साहब, उन केसेस का क्या बना? आपने फॉलो किया उन केसेस को? ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, देखिए, हम केसेस पे फॉलो तो कर रहे हैं। जो पंजाब के भी जो हाई प्रोफाइल केसेस हैं, राना मशहूद साहब का नाम लिया जाता है, फिर वो डीएचए वाला केस है, वो केसेस चल तो रहे हैं। लेकिन राना मशहूद साहब का तो केस में इंक्वायरी की पता नहीं इनिशियली हुई थी, उसके बाद क्या हुआ वी डू नॉट नो। और आज तक कभी हमने नहीं सुना कि पंजाब के जो कोई करप्ट ब्यूरोक्रेट्स हैं उनकी कन्विक्शन हुई हो, या कोई और सियासतदान जो मुलव्वस हैं उनकी कोई इन्वेस्टिगेशन से मामला या कोई रेफरेंस भी दायर किया गया अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में, वो हमने नहीं सुना। लेकिन तो ये सभी तनकीद कर रहे हैं ना। मैं पीएमएल-क्यू की बात करूं, पीएमएल-एन की बात करूं, पीटीआई की बात करूं, पीपल्स पार्टी की बात करूं, अगर पंजाब के हद तक मैं आपसे पूछूं इस पर, तो सभी तो तनकीद कर रहे हैं नैब पे। सर, तो अगर सब मिलकर तनकीद कर रहे हैं तो क्या नैब गलत है या ये सब गलत है? क्या बात है? देखिए दो, अब मुझे 1 मिनट देना। हम जब नैब के अफसरों से बात करते हैं, खासकर पंजाब में, वो कहते हैं जी हम मजबूर हैं, हम क्या करें, हम बिल्कुल तैयार है, इन्वेस्टिगेशन हुई, हम लोगों को पकड़ना चाहते हैं, लेकिन जब ऊपर का चेयरमैन नैब हमें नहीं पकड़ने देगा तो हम कैसे पकड़ सकते हैं? मैं आपको ये बात कहना चाह रहा हूं। आज देखें, हम शुरू से कह रहे हैं, पहली बात, पिछले 10-12 साल में नैब की हाई लेवल सुप्रीम कोर्ट की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, जो उन्होंने केसेस बंद किए मुकमुकात से वगैरह वगैरह, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि चेयरमैन नैब की तैनाती का जो प्रोसीजर है उस पर हमें बड़ा सख्त अपना तहफुजात है कि ये प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बैठ के ये अपना ऐसा बंदा ले आते हैं जो ना ऑपोजिशन वालों के केसेस करता है ना हुकूमती लोगों के केसेस करता है। तो एक्चुअली क्या होना चाहिए, चेयरमैन नैब की अपॉइंटमेंट होनी चाहिए बाय या तो पार्लियामेंट्री कमेटी हो, ओपन हियरिंग्स हो, 2-3 बंदे हो और बेस्ट आदमी चुना जाए, या जिस तरह मीर मोहम्मद अली खान साहब कह रहे हैं, बिल्कुल उनकी सजेशन सही है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो एक सिटिंग जज होनी चाहिए जो चेयरमैन नैब हो और सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर करे नैब को। बिल्कुल ठीक है, बात बनती है। आपने एक बात ब्रिगेडियर साहब कह दी, आपने कहा आईओ से बात होती है, वो कहते हैं हम केस में हाथ डालना चाहते हैं और हमें रोक दिया जाता है।
सर उनके पास सबूत होते हैं जो हार्ड मतलब इन्वेस्टिगेशन स्ट्रांग होती है उसके बावजूद उनको रोक दिया जाता है, बस ये तर्जीह आपके साथ। अच्छा देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, आप टोटली नैब इदारे को कंडेम ना करें। नैब में अगर आप देखें, इन्होंने कुछ अच्छे काम भी किए हैं। इनके इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स ओवर द इयर्स दे हैव बीन ट्रेन, एक सिस्टम बना हुआ है, ठीक है जी। और इन्वेस्टिगेशन में ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है, याद रखें, प्रॉब्लम आती है प्रोसिक्यूशन में, क्योंकि ये लॉयर्स आते हैं, ये पॉलिटिकल एफिलिएटेड होते हैं, कोई पीएमएलएन के लोग होते हैं, कोई पीपल्स पार्टी के लोग होते हैं। इनका एक ही मकसद होता है कि ये 2-3 साल के कॉन्ट्रैक्ट पे आते हैं, मकसद होता है माल बनाओ, केसेस को फ्रेंडली प्रोसिक्यूशन से केसेस को खत्म करो और उसके बाद चले जाओ। तो इन्वेस्टिगेशन इज नॉट द प्रॉब्लम इन दैट, द प्रॉब्लम इज प्रोसिक्यूशन। बाद मीर मोहम्मद अली खान साहब ने भी ब्रिगेडियर साहब सर मामला है बेहतरी लाने का, तनकीद एक इदारे पे आप कर रहे हैं, चेयरमैन पे कर रहे हैं, वो आपका हक है, आईनी हक है किसी पे तनकीद करना, इख्तिलाफ करना, इख्तिलाफ राय रखना। सोल्यूशन क्या है खुर्रम जमान साहब? आप कोई बिल पेश करें असेंबली में, कुछ कोई ऐसा मूव सेंट्रल लेवल पे, नेशनल असेंबली में, सेनेट में, सिंध असेंबली में कुछ करें जिससे बेहतरी आए कुछ? देखिए, जिम्मेदारी किसकी है? जिम्मेदारी सबसे पहले हुकूमत की जिम्मेदारी है, उसके बाद जिम्मेदारी किसकी है? जो आपके अपोजिशन लीडर हैं, जो कि एक फ्रेंडली अपोजिशन का रोल प्ले कर रहे हैं। नैब का चेयरमैन जो है किसके इत्तेफाक राय के साथ लगाया गया कि आप नहीं जानते हैं, आपकी 22 अरब रुपए की करप्शन पहुंच गई है डेली की, 20 ट्रिलियन आपकी ब्लैक इकॉनमी हो गई है। ये देखें, ये कहाँ, अच्छा चलें उनका एग्जाम्पल लें वापस से, आप डॉक्टर आसिम के केस अगर आप लें तो सैकड़ों रेफरेंसेज जो है ना वो सबमिट कराए गए थे डॉक्टर आसिम के ऊपर, कहाँ गए? देखिए, यही तो चीज़ें जो इमरान खान कहते हैं। क्या वजह है कि पनामा के मामले के ऊपर हमें पीछे किया जा रहा था? क्या वजह है कि पीपल्स पार्टी सपोर्ट नहीं कर रही थी? अपना मकसद हो गया। इमरान खान साहब ने आज से 15 दिन 2 हफ्ते पहले बात कही थी कि ये जो पीपल्स पार्टी सपोर्ट कर रही है पनामा के ऊपर, ये डॉक्टर आसिम को रिहा कराना चाहती है, ये इनकी बेल कराना चाहती है। वही चीज़ें आपके सामने आ गई। देखिए, हम ये एक तबका है पाकिस्तान का जो कि इन चीज़ों को ठीक करना नहीं चाहता है। वो चाहता ही नहीं है कि नैब का चेयरमैन जो है वो सुप्रीम कोर्ट लगाए, या ऐसी अमेंडमेंट्स आए, या कानून के अंदर ऐसी तब्दीलियां आए। ये निज़ाम इस तरह ये चाहते हैं कि चलता रहे। ये कौम की जिम्मेदारी है, ये अवाम की जिम्मेदारी है। अवाम असल में हमारी इस चीज़ को समझ ही नहीं पा रही है कि करप्शन पाकिस्तान को कितना बड़ा नुकसान पहुंचा रही है। बहुत शुक्रिया। हर घर को, हर दरवाजे को आपके गवर्नर ने तो अवार्ड दे दिया नैब के चेयरमैन को कि बहुत अच्छी आपकी जो है ना परफॉर्मेंस जा रही है। बहुत शुक्रिया अदा करूँ खुर्रम जमान साहब, प्रोग्राम में ज्वाइन किया। मीर मोहम्मद अली खान साहब, ब्रिगेडियर साहब जो रोज साथ रहे प्रोग्राम के अंदर, बात करते की बात हुई मामला करप्शन का, बदउनवानी का, एहतसाब का। आखिरकार एहतसाब के इदारों पर खुद तनकीद हो रही है तो कौन एहतसाब करेगा? खुद अगर क्रेडिबिलिटी इफेक्ट हो रही है तो कौन आएगा? क्या हल है इसका? फीडबैक फेसबुक, ईमेल्स और ट्विटर पर देखते रहेगा। अब तक अपना बहुत